आप देख रहे हैं एशिया टाइम्स, मैं हूं अशरफ अली बस्तवी। इस वक्त मैं राजस्थान के जयपुर में इस वक्त मौजूद हूं। मेरे पीछे आप देख रहे होंगे बहुत प्यारा सा झरना है। राजस्थान के सफ़र पर आप हों और आपको झरना नसीब हो, ये बहुत मुश्किल बात होती है, लेकिन हमें नसीब है क्योंकि ये जेएलएन कैंपस जो डॉक्टर आज़म बेग का जो कैंपस, एजुकेशनल कैंपस, हम उसमें इस वक्त एक सेमिनार में थे और मेरे साथ जो शख्सियत बैठी हुई है ये हमारी नई नस्ल में एक बहुत बड़ा एक तरह से इनका एक रोल है, एक एक्टिविज़म है। ख़ास तौर से मीडिया के हवाले से बहुत सरगर्म रहते हैं। मुंबई में होते हैं। दानिश रियाज साहब हमारे अच्छे दोस्त हैं, इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं। तो सबसे पहले तो मैं इनसे बात करूंगा कि इस कॉन्फ्रेंस में जो इनकी शिरकत रही, 2 दिन से ये देख रहे हैं यहाँ पर जो चीज़ें हो रही हैं, जो डिस्कशंस हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं, क्या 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 चीज़ें इन्होंने उन चीज़ों को किस तरह से देखा है ये बताएंगे। उसके बाद हम इस वक्त हिंदुस्तान में ख़ास तौर से माइनॉरिटी मीडिया और मीडिया पर बात करेंगे और ये जो अदारा चला रहे हैं मईशत, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे कि बहुत दिनों से उसमें काम कर रहे हैं और रेगुलर लगातार बहुत तरह से काम कर रहे हैं, तो हम उसको भी बात करेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मुझे बताइए कि सबसे पहले तो आप मुंबई से आए हैं और इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं। 2 दिन से एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही है, बहुत तरह के सेशंस में मैं भी उसमें शामिल रहा। आपने देखा ये जो कॉन्फ्रेंस, इस तरह की कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं बेदारी के हवाले से, इन कॉन्फ्रेंसों को आप क्या नाम देंगे? देखिए, एक तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ताल्लुक़ से कम्युनिटी के अंदर जो थोड़ी बहुत परेशानी महसूस की जा रही थी, उसको सॉल्व करना, उन इश्यूज़ को डिस्कस करना जो इश्यूज़ अभी भी पर्दे ख़फ़ा में हैं, वक्त की ज़रूरत है। ये जो कॉन्फ्रेंस है, इस कॉन्फ्रेंस में कोशिश इस बात की गई है कि नेशनल एजुकेशन की पॉलिसी के तहत जो भी इबाहम है, जो भी जहनों के अंदर पोशीदा अगर कोई बात है तो वो खुलकर सामने आए और मुसलमान ख़ास तौर से अक़लियतें जो हैं वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत अपने तालीमी सफ़र को जारी रखें। माज़ी में जो कुछ हुआ है, माज़ी के जो मुशाहदात रहे हैं और माज़ी में जो चीज़ें महसूस की गई हैं, उसको दरकिनार करते हुए नए अज़्म व इरादे के साथ कम्युनिटी को तालीमी सफ़र पर आमादा किया जाए और ख़ास तौर से आपकी जो हायर एजुकेशन है उसकी तरफ राग़िब किया जाए। इस 2 दिन के प्रोग्राम में भी इस तरफ तवज्जो देने की। मुझे बताइए कि आपका भी एक सेशन था, सेशन में आपने भी अपनी बात रखी। आपके जो सेशन का जो मैं अगर कहूँ, सेशन में तो बहुत सारी बातें आपने की हैं, अगर 2 लाइन में आप अपने सेशन की बात को कंक्लूड करना चाहें तो किस तरह से करेंगे आप? देखिए, मदारिस इस्लामिया का तालीमी निज़ाम और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, ये मेरा मौजू था। मैंने मुख्तलिफ़ बातें वहाँ पे रखी हैं। सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त मदारिस इस्लामिया को अपने तालीमी निज़ाम के साथ साथ, निसाब के साथ साथ अपने एटीट्यूड में तब्दीली लाने की ज़रूरत है और मेनस्ट्रीमिंग किस तरह से हो, इसकी बड़ी ज़रूरत महसूस की जा रही है। एटीट्यूड की जब आप बात करते हैं तो एटीट्यूड से आपकी क्या मुराद है? किस तरह के एटीट्यूड की बात कर रहे हैं? मौजूदा दौर टेक्नोलॉजी का दौर है, मौजूदा दौर तरक्यात का दौर है और उन तरक्यात से मुस्तफ़ीद होने का दौर है। अगर हम उस एक ऐसे निज़ाम तालीम पर जो तकरीबन 150-200 साल पुराना है तकिया किए बैठे रहेंगे तो हम अपने तलबा को वो चीज़ फराहम नहीं कर पाएंगे जिसकी तलबा मुतकादी हैं। सोशल अवेयरनेस की बात होती है, लेकिन माशी बेदारी और माशी बेदारी की कोई मुहिम, इस तरह से मुहिम वाइज कोई चीज़ नज़र नहीं आती। आप एक लंबे समय से मईशत मीडिया के ज़रिए से काम कर रहे हैं, कहाँ तक आप बेदारी लाने में सफल हो पाए हैं? एक तो सबसे अहम चीज़ जो हिंदुस्तान में हमने महसूस की वो ये कि मीडिया के सेक्शन में माशी हवाले से कोई गुफ्तगू कभी नहीं हुई। मीडिया के सेक्शन में ख़ुद उर्दू अखबारात में ही अगर हम देखें तो कभी भी माशी ख़बरों का कोई मकाम नहीं था। मईशत वो पहला अदारा है जिसने मईशत अखबार शुरू किया, रोज़नामा मईशत का इजरा किया। माशी ख़बरों का मकाम क्या होना चाहिए, हमने कॉरपोरेट ख़बरों को अपने वेबसाइट्स के ज़रिए, अपने मैगज़ीन्स के ज़रिए मुतारिफ़ कराने की कोशिश की उर्दू में, जिसका नतीजा ये हुआ कि हिंदुस्तान के बड़े उर्दू कॉरपोरेट्स इदारे जो मीडिया के माध्यम से काम कर रहे थे, उन लोगों ने अपने यहाँ माशी ख़बरों को जगह देने की कोशिश की। मैं समझता हूँ कि मईशत का एक बड़ा अचीवमेंट है कि उसने कहीं ना कहीं असरअंदाज होने की कोशिश की है। पूरे वर्ल्ड में
بزنس ایکٹیویٹیز ہو رہی تھی اس سے ہندوستان کے مسلمان خاص طور سے مائنورٹیز وہ واقف نہیں تھے. ہم نے اپنے یہاں کوشش کی کہ پورے ورلڈ میں بزنس ایکٹیویٹیز اگر کوئی ہو رہی ہوں تو اسے اپنے یہاں جگہ دیں اور یہاں کی عوام کو، اپنے قارئین کو، اپنے ناظرین کو یہ بتائیں کہ پوری دنیا میں آپ کے حوالے سے یا بزنس کے حوالے سے کیا ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. آپ جیسا کہ آپ نے باتیں بتائیں کہ آپ مسلمانوں میں جو معیشت کی سرگرمیاں ہو رہی ہیں اس کو آپ موضوع بناتے ہیں اور اس کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں. مائنارٹی کمیونٹی کے لیے جب بھی کوئی کام، کوئی بھی گروپ اٹھتا ہے، کوئی سوشل NGO اٹھے، میرے آپ جیسا کوئی میڈیا کا ادارہ اٹھے، میں ایک جنرل میڈیا کی بات کرتا ہوں. ہر طرح کی گفتگو، ہر طرح کے ڈسکشن آپ میرے چینل ایشیا ٹائمز پر دیکھتے ہوں گے. وہی باتیں ہیں کہ اویئرنیس کی ہم بھی بات کرتے ہیں، پولیٹیکل اویئرنیس، سوشل اویئرنیس کی بات کرتے ہیں. تو اس میں جن کے لیے بات کرتے ہیں، جن کے اپلیفمنٹ کی بات ہوتی ہے، ان کو اس بات کا اس لیول پر ادراک نہیں ہو پاتا سمے سے. اس کا کیا تجربہ آپ کا ہے؟ یہ بات بہت درست ہے کہ دیکھیں میڈیا ایکٹیویزم ہمارے یہاں نہیں ہے اور میڈیا کے تعلق سے وہ بیداری نہیں ہے جو بیداری دوسری قوموں کے اندر یا دوسرے گروپس میں دیکھنے کو ملتی ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم اپنی بات پہنچانے میں بھی ناکام ثابت ہو رہے ہیں. اس کا نقصان یہ ہے کہ دوسری کمیونٹیاں ہمارے بارے میں وہ چیزیں نہیں جان پاتی جو انہیں جاننی چاہیے. ہمارے یہاں جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، خود ہم انڈین GDP میں کیا رول پلے کر پا رہے ہیں، انڈین اکنامی میں ہماری ایکٹیویٹیز کیا رہی ہیں، اس سے بھی ہم واقف کرانے میں ناکام ثابت ہیں. ایک تو ہمارا جو بزنس سینیریو ہے پورا، یا بزنس اسٹرکچر جسے ہم کہہ سکتے ہیں، وہ بھی ایسا نہیں ہے کہ ہم حکومت ہند کو یہ بتا سکیں کہ ہمارے یہاں کیا ایکٹیویٹی ہو رہی ہیں اور کس طرح ہم آپ کو مستفید کر رہے ہیں. میڈیا ہی ایک وہ ذریعہ تھا جس کے ذریعے آپ حکومت کے ساتھ ساتھ یہاں کی عوام کو بتا سکتے تھے کہ آپ خود کتنا کچھ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. جس طرح سے آل انڈیا ایجوکیشن کانفرنس ہو رہی ہے اور 12ویں یہ کانفرنس میں ہم شریک تھے، اس طرح کی اور بھی کانفرنس ہیں آل انڈیا لیول کی ایجوکیشن پر ہو رہی ہیں. ابھی کچھ دن پہلے آبو، جو اسی راجستھان کا ایک حصہ ہے، وہاں پر ایک آل انڈیا میڈیا کانفرنس ہوئی ہے 5 دن کی. اس میں مجھے شریک ہونا تھا لیکن ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے میں نہیں جا سکا. اس میں 1500 میڈیا کے افراد شریک ہوئے. اس میں 5 دن تک انہوں نے اپنی گفتگو کی. جنرل میڈیا کے لوگ، تمام طرح کے لوگ، اس میں بھی انوائٹ تھا. ایک سیشن میں مجھے بولنا تھا لیکن میں جا ہی نہیں سکا. بہرحال، تو کیا آپ کام کر رہے ہیں، میں کر رہا ہوں. اس طرح سے سینکڑوں لوگ، اب تو ڈیجیٹل میڈیم آنے کے بعد بہت زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں اور بہت اچھا کر رہے ہیں. کئی میں ایسے اپنے ساتھیوں کو دیکھتا ہوں جو بہار بیسڈ ہیں، جو UP کے کسی ضلع بیسڈ میڈیا چلا رہے ہیں، وہ بھی بہت اچھا کر رہے ہیں. کوئی ایجوکیشن پر کر رہا ہے تو کوئی ہسٹری پہ کر رہا ہے، وہاں کی کوئی کلچر کو بتا رہا ہے. کوئی صرف مسلم بیسڈ کام کر رہا ہے. دلی میں بہت سارے سنستھان کام کر رہے ہیں. تو ان تمام کو لے کر کے کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم ایک آل انڈیا میڈیا کانفرنس بھی کریں تاکہ اپنی اس سوسائٹی کو بھی یہ بتا سکیں جس کے لیے آپ کام کر رہے ہیں، اور ایک جو ہماری جو ترجیحات ہیں، آپ معیشت میں کام کر رہے ہیں، میں اور بھی اس طرح کی اور بھی ترجیحات کو اور زیادہ سیٹ اپ دیا جا سکے. بالکل. دیکھیں، معیشت نے جب سے اپنے بزنس سمٹس کا انعقاد کرنا شروع کیا تھا تو اس میں ہم نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ مختلف کیٹیگریز میں جہاں ہم بزنس گروپس کو ایوارڈ دیتے ہیں وہیں ہم میڈیا ہاؤس کو بھی ایوارڈ دیتے ہیں. یہ پہلا میڈیا ہاؤس ہے جو خود اپنے پلیٹ فارم پہ کسی دوسری میڈیا ہاؤس کو پروموٹ کرتا ہے. کئی لوگوں نے ہم سے کہا بھی کہ تم اپنے پلیٹ فارم پہ دوسرے میڈیا ہاؤس کو پروموٹ کرتے ہو. ہم نے کہا کہ یہ کمیونٹی ایکٹیویٹی ہے. اب یہ ایشیا ٹائمز دوسرا میڈیا گروپ ہے جو اپنے ایشیا ٹائمز معیشت کو پروموٹ کر رہا ہے. تو ہم نے یہ کوشش یہ کی ہے اپنے ہاں تقریباً تمام پروگراموں میں کہ لوگوں کو اپنا پارٹنر بناتے ہیں، ان کو پروموٹ کرتے ہیں. ان کے جو ایشوز ہیں وہ ایشوز بھی ہم اس پروگرام میں ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان میں اس وقت جس کارپوریٹ میڈیا سے ہمارے مقابلہ ہے اس کا راست مقابلہ ہم اسی طور پہ کر سکتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے علاقوں میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو مجتمع کریں، ان کو تقویت پہنچائیں اور جس طرح سے بھی ممکن ہو سکے ان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں. اگر اس طرح کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو ہم ایک مضبوط آواز بن سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. آج بس اتنا ہی. یہ تھے دانش ریاض صاحب جو بتا رہے تھے کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ جو لوگ میڈیا پر کام کر رہے ہیں ہندوستان کے کونے کونے میں، چاہے وہ ڈیجیٹل پر ہوں، اخبارات میں ہوں، یا ان کے پاس جو پرنٹ میڈیا جو بھی ہے، ان کو بھی چاہیے، جو خاص طور سے کسی کمیونٹی کی اپلفمنٹ پر کام کر رہے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ مل بیٹھیں، آپس میں
एक दूसरे के साथ सीखने का भी काम करें, ताकि जैसे जिस तरह से हमने यहाँ देखा कि ऑल इंडिया एजुकेशन कॉन्फ्रेंस में बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े अदारों के लोग यहाँ पर आए और अपने अपने एक्सपीरियंस साझा किया उन्होंने, ताकि जो दूसरे छोटे अदारे हैं वो उनके एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठा सकें। ठीक इसी तरह से अगर मीडिया अदारे भी हमारे जो मुस्लिम कम्युनिटी के द्वारा चलाए जा रहे हैं, अगर वो आपस में बैठना शुरू करेंगे तो मुझे लगता है कि किसी रुख पर ज़रूर ये काफ़िला जा पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।